अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, अमेरिका में जो एहतजाज होने वाला है वो बहुत शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, लेकिन उस एहतजाज से पहले पाकिस्तान के अंदर तीन बड़ी तब्दीलियां हुई हैं। एक रात के अंदर पूरा मंजरनामा तब्दील होता नजर आ रहा है। एक रात के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अडाला जेल के अंदर एक बड़ा अपसेट हुआ है, और एक बड़ी खबर आपको देंगे। अब से कुछ देर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहब चले गए, इनकार कर दिया उन्होंने, या जो मर्जी हो, उन्होंने इमरान खान साहब का आज का जो केस था वो नहीं सुनना। इसी तरह अडाला जेल के अंदर भी यही खबर आई, और असल जो खबर है वो मेरे ख्याल में अमेरिका से है कि शहबाज गिल साहब ने अब ये ऐलान कर दिया जी कि हम हर सूरत एहतजाज करेंगे। पहली खबर क्या है? पहली खबर जो रात को सामने आई कि इमरान खान साहब के वकील के मुताबिक अलकादर केस में इमरान खान की दरखास्त जमानत की समाअत जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होनी थी, जिसमें जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ साहब पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने आज 12 बजे इस केस को सुनना था, और ये कहा जा रहा था कि आज के दिन इमरान खान साहब की बेल हो जाएगी। 11 तारीख बार बार कहा जाता था, 11 तारीख बड़ी इंपॉर्टेंट है, चंद घंटे दूर हैं हम इमरान खान की रिहाई से, और आज इमरान खान का केस सुना जाएगा और आज ही इमरान खान साहब को बेल मिल जाएगी। लेकिन आज क्या होता है? आज ही अचानक से ये खबर आती है कि जो बेंच है वो टूट गया, या बेंच इस तरह से आज की समाअत के लिए अवेलेबल नहीं है, जज साहब छुट्टी पर चले गए। अच्छा, ये भी था, ये बात याद रखें कि आज के दिन के लिए प्रोसिक्यूशन ने वक्त ले रखा था कि हमें आज का वक्त दिया जाए, और हमने प्रोसिक्यूशन की जो टीम है वो इस केस के लिए तैनात करनी है, और हम इस पे अपने दलाइल देंगे। और इसके साथ साथ आज ही अडयाला जेल के अंदर तोशाखाना 2 केस की समाअत होनी थी। आज की तोशाखाना 2 केस की समाअत भी मुलतवी कर दी गई रात को, और आज इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा का 190 मिलियन पाउंड केस का जो सजा मुअत्तली की दरखास्तों पर समाअत का मामला था वो लटक गया है, क्योंकि कहा गया जी कि जो समाअत करने वाले डिवीजन बेंच के जज हैं, जज मोहम्मद आसिफ साहब, ये छुट्टी पर चले गए। ये बात इतनी सादा नहीं है, ये बात बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है। इमरान खान के ऊपर जेल में सख्तियां शुरू हो चुकी हैं। ये इमरान खान साहब के जो लोग उनको मिल के आए वो ये बात बता रहे हैं, कि इमरान खान साहब के ऊपर सख्तियां शुरू हो गई हैं। इमरान खान साहब की मुलाकातें बंद कर दी गई हैं। कल सलमान अकरम राजा साहब की मुलाकात थी, नहीं करने दी गई। अलीमा खान साहिबा से मुलाकात नहीं करने दी गई, और आज जो मुलाकातें होनी थी शेड्यूल के मुताबिक, यानी कि क्या होना था आज जाहिर है केस तोशाखाना 2 का जब चलता है तो ये बहुत लंबा चलता है। इसमें जाहिर है इस ट्रायल के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि आप फैमिली के लोगों को अंदर अलाउ करें। इसके लिए ये भी ज़रूरी होता है कि आप वकला की टीम को अलाउ करें। तो फिर ये केस चूंकि 5-5, 6-6 घंटे चलता है, तो बहुत ज़्यादा वक्त मिल जाता है इमरान खान साहब को बातचीत करने का, और अपने जो वकलाएं, जो टीम है, जो फैमिली के मेम्बर्स हैं, उनके साथ इंटरेक्ट करने का और अपना मैसेज नोट करवाने का। तो अब ये हुआ है, और इस दौरान बड़े बड़े फैसले भी ले लिए जाते हैं, मुशावरत होती है, लंबा टाइम होता है, और कोई कदगन नहीं होती। तो अब चूंकि अमेरिका के अंदर एहतजाज चल रहा है, चूंकि अमेरिका के अंदर एहतजाज के लिए अलीमा खान साहिबा ने कल एक हमायत का एक बयान जारी किया था, और उसके बाद बैरिस्टर गौहर का भी और सलमान अकरम राजा का भी इसके ऊपर मौक़िफ़ आया। तो शायद मुझे ये लगता है कि शायद ये वजह हो कि कोई इमरान खान की तरफ से वाज़ेह पॉलिसी ना आ जाए, या कुछ इस तरह की भी बात हो सकती है। तो अब बहरहाल जी मुलाकातें रुक गई हैं। अडयाला जेल के अंदर होने वाली जो समाअत है उसको भी ब्रेक लग गई है, जो आज होनी थी। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो सजा मुअत्तली का मामला था उसमें जज साहब अचानक छुट्टी पे चले गए। कभी ऐसा नहीं होता कि जज साहब छुट्टी पे चले जाएं। कभी ऐसा नहीं होता कि जज साहब कहें जी कि मैंने फलां दिन को फलां कोर्ट में बैठना है, वो मेरे घर के बहुत करीब है, और इधर चाहे जितने मर्जी इंपॉर्टेंट केसेस लगे हुए हों तो मुझे इससे कोई सरोकार नहीं है, मैं वहीं बैठूंगा। तो यहाँ पे ये भी हो रहा है। यहाँ पे चूंकि जाहिर है जज अपनी मर्जी के लाए हुए हैं, जब फोन जाएगा भाई छुट्टी कर लें, तो शायद वो छुट्टी कर लेंगे। चूंकि अब कहानी इस तरह चल रही है, कि केसेस को लटकाना है। जब जिस वक्त जरूरत पड़े, जिस तरफ इस मोम की नाक को मरोड़ दिया जाए तो ये मुड़ जाएगी। ये कानून है, ये आईन है। और ये सब क्यों किया जा रहा है ये मैं आपको बता देता हूँ। कल जब ये खबरें शुरू हुई कि तहरीक इंसाफ जो है वो अमेरिका में एहतजाज करेगी, तो बैरिस्टर गौहर साहब ने इसके ऊपर अपना एक मौक़िफ़ दिया। बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा जी कि हमारा इस एहतजाज से कोई ताल्लुक नहीं है, और हमने ऐसा कोई फैसला नहीं किया
کہ ہم جو ہے وہ احتجاج کریں گے امریکہ میں. اور انہوں نے ایگزیکٹلی کیا کہا یہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں. وہاں پر احتجاج کی کال پی ٹی آئی سر آرمی چیف آج امریکہ گئے ہیں, وہاں پر احتجاج کی کال پی ٹی آئی نے دے دی ہے, آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں؟ نہیں, پی ٹی آئی نے کوئی احتجاج کی کال نہیں دی ہے, نہ پی ٹی آئی کرتی ہے. باہر ملکوں میں کوئی لوگ کچھ کرتے ہیں کہ ان کی اپنی مرضی ہوتی ہے. آن نہیں کرتے؟ میں دیکھیں نا, پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی نہ پریس ریلیز ایسی گئی ہے اور نہ ہی پی ٹی آئی نے کسی کو کہا ہے کہ کوئی آپ کوئی احتجاج کریں. اس لیے ہماری طرف سے اب انہوں نے کہا جی کہ ہم نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کہا. یہ بیرسٹر غور صاحب ہیں. اسی طرح سلمان اکرم راجہ صاحب سے جب یہ سوال پوچھا گیا کہ کیا آپ کا موقف ہے اس احتجاج کے اوپر, تو انہوں نے کہا جی کہ ہم سے کوئی مشاورت نہیں کی گئی اس سلسلے میں, تو ہم جو ہے وہ اس احتجاج کا حصہ نہیں ہے. انہوں نے مطلب ظاہر ہے اس طرح سے ہی کوئی بات کی. لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے, اس پورے احتجاج کے عمل کو جو بتایا جا رہا ہے وہاں سے جو لیڈ کر رہے ہیں وہ ڈاکٹر شہباز گل صاحب کر رہے ہیں. اور ڈاکٹر شہباز گل یہ جو ویڈیو ہے بیرسٹر گوہر صاحب کی اس کو ساتھ ٹیگ کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ گوہر صاحب آپ درست نہیں فرما رہے, ہم احتجاج کر رہے ہیں, آپ یا تو احتجاج کو آن کریں یا پھر ہمیں شوکاز دے کر پی ٹی آئی سے فارغ کر دیں تاکہ آپ کی بات میں وزن رہے. تیسرا طریقہ یہ ہے خاموشی اختیار کریں اور ہمیں احتجاج کرنے دیں. جب تک خان صاحب رہا نہیں ہوتے ہم احتجاج کرتے رہیں گے. یہ واضح اور دو ٹوک موقف ہے. اسی طرح کیا ہوتا ہے, ظاہر ہے اسی طرح جو پوزیشنز ہوتی ہیں بہت سارے لوگوں کی وہ کمزور ہو جاتی ہیں, ان کو پھر ایشوز ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ شہباز گل صاحب جو بات کر رہے ہیں, بہت سارے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس بات کی شاید حمایت کریں گے. آپ کو وہ کہیں گے جی کہ بس یہ احتجاج ہونا چاہیے. یہاں پہ ایک طبقہ ایسا ہے جو چاہتا ہے کہ احتجاج نہ ہو, بات چیت سے مسائل حل ہو جائیں. بات چیت ہو رہی ہے اور شاید کچھ لیول پہ لوگ انگیج ہوں بھی, جس طرح سے بیرسٹر گوہر ہوں یا جس طرح سے علی امین ہوں, یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بات چیت کرنی ہے تو ہم نے تمام رستے بند نہیں کرنے. وہ جو چیپٹر ہے جو باہر بیٹھے ہوئے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں احتجاج کے علاوہ ہمارے پاس اب کوئی آپشن نہیں ہے. اس سے پہلے چونکہ ہم نے جتنا کیا ہے وہ اس کی وجہ سے عمران خان صاحب آج تک جیل میں موجود ہیں. تو جو بات چیت ہوئی ہے, جو بات چیت کا عمل ہے, وہ شاید اتنا فروٹفل نہیں ہے, وہ شاید اتنا ایفیکٹو نہیں ہے کہ اس کے ذریعے عمران خان صاحب کو باہر لایا جا سکتا ہے. تو اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف ایک ہی آپشن ہے اور وہ آپشن جو ہے وہ احتجاج کا آپشن ہے اور اس کے لیے ہم نے احتجاج کرنا ہے. اب یہاں پہ کیا ہو رہا ہے, یہاں پہ اڈالہ جیل کے اندر جو سماعت ہے اس کو منسوخ کر دیا گیا. پھر اسی طرح جو آج کی اسلام آباد ہائی کورٹ کی سماعت ہونی تھی وہ اچانک سے جج صاحب چھٹی پہ چلے گی اور صرف ایک چھوٹا سا نوٹس لگائی جی کہ عدالت ہاضہ کی تمام کاز لسٹ 13/6/2023 تک کینسل ہے بحکم عدالت. وہ بھی ہاتھ سے لکھا ہوا اس کو چسپاں کر دیا تھا اور کہا گیا جی کہ جج محمد آصف صاحب جو ہیں وہ چھٹی پر ہیں اور اب یوں 190 ملین کیس کی جو سماعت ہے یہ نہیں ہوگی. اچھا, یہ سب جو ہے وہ اچانک ہوا ہے. یہ عموماً اس سے پہلے جب جج صاحب چھٹی پہ جاتے ہیں تو ظاہر ہے رات کو پتہ چل جاتا ہے یا اس سے ایک دن پہلے پتہ چل جاتا ہے. جج صاحب کی جب چھٹی ان کو ضرورت پڑتی ہے کسی بھی جج کو تو وہ اس سے پہلے بتا دیتے ہیں, یہ اس سے پہلے رپورٹ ہو جاتا ہے یا یہ عموماً کاز لسٹ ہی نہیں آتی. یہ جو اچانک والی چھٹی ہوتی ہے نا, یہ بہت سارے شکوک و شبہات کو جنم دیتی ہے. یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ جیسے اچانک چھٹی پہ چلے گئے, یہ اچانک چھٹی والا جو معاملہ ہوتا ہے یہ کہانی کے اندر ایک نیا موڑ لے کے آ جاتا ہے. تو یہ جو اچانک والی بات ہوئی ہے, اڈالہ جیل کے اندر بھی اچانک سماعت منسوخ ہو گئی, ملاقاتیں نہ ہوں, اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی سب کچھ مطلب ایک رات میں یہ پورا منظر نامہ بدل گیا. لیکن اگین جو اگلا جو لائے عمل ہے, مجھے لگتا ہے یہ اگلی جو سچویشن ہے وہ بنے گی تحریک انصاف کی اس احتجاج والی اسٹریٹجی سے. تحریک انصاف اس سے پیچھے ہٹتی ہے تو کچھ ڈیفرنٹ ہوگا. اگر اس کو آگے لے کر چلتی ہے تو ظاہر ہے پھر یہاں پہ سختیاں بڑھیں گی. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.